अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम का टहरा, मैं हूं वकास वालाना। 2023 तो हुआ ख़त्म। 2023 के अंदर आपने देखा कि क्या क्या हुआ है सियासी तौर पर। इमरान खान चेयरमैन तहरीक इंसाफ, बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ किस तरह गिरफ़्तार हुए और आज भी वो जेल के अंदर हैं। 2024 के अंदर 8 फरवरी को इलेक्शन है, क्या वो इलेक्शन लड़ पाएंगे? आज तो उनके कागजात नामजदगी भी मुस्तरद हो गए हैं, उनके मुतअद्दिद रहनुमाओं के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। तो PTI इस पूरे पिक्चर में कहाँ पर कितना आगे डेंट डाल सकती है, कैसे सामने आ सकती है, ये बड़ा सवाल है। और दूसरा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्या खुद हुकूमत बनाएगी? 172 का आंकड़ा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खुद अचीव कर लेगी? 172 के अरकान नेशनल असम्बली के अंदर उनके पास होंगे, ये सवाल है। फिर नवाज शरीफ क्या खुद वज़ीर आज़म बनेंगे? ये भी सवाल है। मरीम नवाज़, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, शहबाज शरीफ, इनका मुस्तकबिल इस हालिया दौर के अंदर 8 फरवरी के बाद क्या होगा? और क्या 8 फरवरी को ही इलेक्शन होंगे? कोई 1 दिन, 2 दिन, 8 दिन, 10 दिन, महीना आगे पीछे हो सकते हैं या नहीं? हमारे साथ आगा बहिश्ती साहब, मरीम आफ्ताब साहबा, अली जैदी साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया। आगा बहिश्ती साहब, लास्ट ईयर आपके साथ ही प्रोग्राम किया था, इसी मंच पर, इसी जगह पर, इसी डेट को। आपने तो कहा था सुनहरी दौर है इमरान खान का, पूरा साल इमरान खान के लिए बड़ा कामयाब होगा। कहाँ गए आपके वो दावे? आपका तो प्रेडिक्शन सारी की सारी गलत साबित हुई। आगा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलीकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुक अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि साह व फी कुल्लि साह वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरा व दलीलन व ईना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। बज़ाहिर हम जो कामयाबी देखते हैं कि हुक्मरानी में बरसर इक़्तिदार रहने वालों को हम कामयाब करार देते हैं, जबकि हम इन चीज़ों को देखते हैं कि अवामी सतह पर जिसकी उरूज होता है, जिसको कामयाबी मिलती है, अच्छा यार। जिसको अल्लाह ताला इज्जत देता है, और आज 16 जमातें मिलकर भी इमरान खान के मुकाबले नहीं कर सकता। आप खुद बताओ मेरे पेशेंगोई ठीक है या गलत है? आज छोड़ देना, अगर इमरान खान की जवाल है, इमरान खान की प्रेडिक्शनें गलत थी, सब मिलकर मौलाना से लेकर आसिफ अली जरदारी और सब मिलकर छोटी छोटी जमातों तोड़ फोड़ कर एक हुकूमत बनाई गई नाकाम, और उसने भी हुकूमत ने क्या हाल कर दिया मुल्क का। और खुदा गवाह है कि मैंने मुल्क छोड़ने का फैसला किया था, मगर जब मैंने आर्मी चीफ साहब को देखा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को देखा, तो मेरे दिल खुश हुआ कि पाकिस्तान बचाने के लिए अल्लाह ताला ने एक ऐसे शख्स को रखा है जिसके आदात की वजह से ये पाकिस्तान करप्ट होने से बचा है, पाकिस्तान डिफाल्टर होने से बचा है। ठीक। आगा साहब। आर्मी है और उसके ऊपर जो है अल्लाह है, अल्लाह के साथ जो है चीफ ऑफ स्टाफ गलियों में जाए, फिर पता चला इमरान खान आज भी सियासत का बादशाह है, सियासत का शहनशाह है, सियासत का कायद आजम है, और सियासत का सबसे बड़ा, जो मैं कहता हूँ ना, लफ्ज छोटे हैं इमरान खान के लिए, अच्छा सियासत से यार, बहुत ये तो ऊंचे है सियासी इमरान बातें खान, कर रहे हैं आगा बुलंदियों पर साहब। आज लास्ट भी ईयर अपने आपने बोला तबर्रुक के था कि साथ। सुनहरी दौर है, वो हुकूमत नहीं नहीं, छोड़ेगा। मैं उसके तकरीबन 14 दिन के बाद उसने पंजाब असम्बली तोड़ दी, छोड़ दी। उसके बाद आपने कहा कि गिरफ्तार होगा, फिर आज़ाद हो जाएगा, इसी साल इलेक्शन होंगे, वो इक़्तिदार में आ जाएगा। कहाँ गई है वो सारी बातें? मैं आपको याद करवा रहा हूँ, लास्ट ईयर मैंने कहा था कि अगले साल मैं आपसे बात देखिए करूंगा, और आज मैं कर रहा हूँ। अल्लाह ताला ने जिंदगी दी, देखिए आप भी हैं। देखिए देखो देखे, उस वक्त भी मैंने जो कहा था ना वो ठीक हुए। उसके बाद जमीनी इलेक्शन तो हो गए ना, जीत कौन गई थी पंजाब में, मुझे बताओ। नहीं, वो तो पाकिस्तान तहरीक 2022 में इंसाफ था ना, गए थे, हमने कोई और गए 2022 थे? के अगर कोई जबर 30 से दिसंबर को की जबरदस्ती थी से बात। वो आज भी प्रोग्राम है दो और बड़ा बड़ा वायरल दो हुआ था वो प्रोग्राम दो हमारा। हजार तेईस की बात है, आपकी हुकूमत कब बातें गई? बहुत मशहूर हुई दो थी, लेकिन वो सारी हजार बातें तेईस आज मुझे गलत लग हाँ, रही हैं। मगर ये वो बात है। 2022 की बात है। अच्छा, चलें, कोई नहीं। मैं अभी आपसे मजीद पूछता नहीं, हूँ। मेरी प्रोग्राम बिल्कुल ठीक था, बिल्कुल मैं सही था, पूछता हूँ, मजीद और पूछता हूँ। आप भाई हैं, बिल्कुल आपकी दुरुस्त था, आपकी राय जो है जबरदस्त है। सारा इमरान आंखों खान पर। के जो भी घर है, सितारे बहुत बुलंदियों पर है। नहीं जी, मरियम साहिबा, लास्ट ईयर आपने कहा था, जो आपने कहा था वो तकरीबन 99% ठीक हुआ। आपने कहा आपको नजर नहीं आ रहा, जेल में भी जाएंगे, वो सब कुछ हुआ। आगे क्या होगा खान साहब के साथ? फिर मैं नवाज शरीफ का पूछता हूँ। देखिए, खान साहब जो ये कह रहे हैं कि उनका जो स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट है वो पॉपुलैरिटी है, हमेशा से फेम है, और वो अब भी रहेगा। लेकिन पॉलिटिक्स उनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं है। यानी कि
वो फ्रंट का ना वो नेगेटिव जा रहा है। हाँ, फेम उनका बहुत ऊपर जा रहा है, सही कह रहे हैं, लेकिन पॉलिटिक्स में तो इतना स्ट्रॉन्ग बट ऑल, मगर फेम वाइज है। और फेम कब तक उनके काम आएगी? फेम इलेक्शन में काम आएगी फेम? देखिए, इलेक्शन में काम उनकी फेम नहीं आएगी, ये रेवोल्यूशनरी अंडर करंट लेटेंट होता जाएगा। वो जो पावर का इक़्तिदार वाली चीज है वो अब दोबारा नहीं आएगी। उनके जायचे में दोबारा इक़्तिदार नहीं लिखा, ये आप कह रही हैं? जायके में नहीं, दोबारा नहीं लिखा हुआ, पर फेम बहुत ज्यादा है। उनकी पार्टी भी कभी दोबारा इक़्तिदार में आ सकेगी या नहीं? या पार्टी को थोड़ी बहुत बिल्कुल वो ल्यूक फॉर्म सा से बेहतर रिस्पॉन्स ले लेगी, लेकिन इक़्तिदार का तो उनका भी मुश्किल। और पार्टी रहेगी या ख़त्म हो जाएगी? तहरीक इंसाफ, जमात तहरीक इंसाफ? आई थिंक ये काफी ज्यादा इसका बेसिक फ्रेमवर्क उस तरह का नहीं रहेगा, ये काफी इसमें रिकंस्ट्रक्शन होगी। आई वुड से फेस चेंज हो जाए। चलें चलें, मैं आपकी तरफ आता हूं। दोनों की तरफ जेल से कब वो रिहा हो सकते हैं, 2024 के अंदर हो सकते हैं या नहीं? अली ज़ैदी साहब बहुत शुक्रिया। आपको क्या लगता है फेम 8 फरवरी को काम आएगी? पॉपुलैरिटी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पॉपुलैरिटी को हम देखते हैं जो शमसी लकीर होती है उससे हम देखते हैं। अच्छा। तो शमसी लकीर मजबूत होने का ये मतलब नहीं होता कि इस बंदे को इक़्तिदार भी मिलेगा। ठीक है, शमसी लकीर के मजबूत होने के साथ किस्मत की लकीर भी मजबूत हो तो इक़्तिदार बिल्कुल यकीनी होता है। ठीक है, लेकिन इनकी शमसी लकीर तो नुमाया है, जिसका मतलब है मकबूलियत तो इनकी बरकरार रहेगी, लेकिन जो इक़्तिदार हासिल करने वाला मामला है वो फिलहाल मुझे नजर नहीं आता, क्योंकि इनकी लाइफ लाइन के साथ जो एक सपोर्टिंग लाइन है वो बिल्कुल मान पड़ चुकी है। जिसका मतलब ये है कि जो इनके जो सपोर्टर हैं या जो इनके मददगार हैं, जो ये इनके जो पसे पर्दा रहकर जो दोस्त या इनके जो कैंडिडेट कह लें जो इनके जो खड़े होंगे, तो वो फिलहाल मुझे खुलकर इनको सपोर्ट करते मुझे नजर नहीं आ रहे। इसका मतलब ये है कि मकबूलियत रहेगी, सपोर्ट की कमी होगी। और इक़्तिदार अगर 8 फरवरी को इलेक्शन होते हैं तो फिलहाल इनकी इम्कानात नहीं है। और दूसरा सवाल आपने वो मरियम से किया था कि क्या इनको कभी दोबारा इक़्तिदार मिल सकता है? तो बिल्कुल इनको दोबारा इक़्तिदार मिल सकता है। इनकी जो दिमाग की लकीर है वो डबल है, तो मुश्तरी के ऊपर स्टार भी है, तो जिसका मतलब ये है कि 2 मरतबा इक़्तिदार मिलने की अलामात मौजूद हैं। लेकिन फिलहाल इनका अभी जो जायका है वो बिल्कुल ज़वाल पजीर है, बिल्कुल बंद है। और इनको जो गिरफ्तार हैं ये गिरफ्तार रहेंगे, और मई से पहले इनको कोई फिलहाल कोई कानूनी रिलीफ या इनकी रिहाई के इम्कानात मई 2024 से पहले मुझे नजर नहीं आते, और मामलात इनके मसाइल का शिकार रहेंगे। और खुसूसी तौर पे एक और चीज़ है, जो मैरिज लाइन है वो बड़ी डिस्टर्ब है, जिसका मतलब ये है कि जो शादी है उसका इख्तिताम भी मुझे कोई खैर पर नजर नहीं आता। और इमरान खान की किस्मत की लकीर भी ओवरलैप है, और एक मकाम पर इनकी किस्मत की लकीर जाकर रुकती है दिल के ऊपर, तो जिसका मतलब ये है कि अहम काम में नाकामी होगी। और यही मैं कह सकता हूँ कि जो मतलूबा नताइज ये मुतवक्के हैं या जो इसकी ये तवक्का कर रहे हैं चेयरमैन पीटीआई या जो पीटीआई के सपोर्टर हैं, जो इनके कैंडिडेट हैं, वो मुतवक्का नताइज साल 2024 के इंतखाबात में ये लोग हासिल नहीं कर पाएंगे। ठीक है। आगा बिश्ती साहब, जेल में कब तक आपको भी लगता है मई 2024 में जेल से बाहर आ जाएंगे या 2024 में नहीं आएंगे? खान साहब, आगा बिश्ती साहब। जी आगा बिश्ती साहब, 2024 में खान साहब जेल से बाहर आ सकते हैं? सवाल। बिल्कुल बिल्कुल, इसी जनवरी में इमरान खान बाहर होंगे, इलेक्शन लड़ेंगे, तीर के बल्ले के निशान भी मिलेगा, तीर और शेर को शिकस्त देगा, और इमरान खान के जो सितारे हैं वो बुलंदियों पर हैं। और अरे ये हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से आ जाएगा, आप टेंशन न ले, आप परेशान न हो, यकीनन आपकी हमदर्दियां मुझे पता है क्या आप किसके साथ है, मुझे सब मालूम है ना, मुझे पता है जिस अंदाज आप बोल रहे हो। देखिए
اگر تو عروج کو دیکھیں آج شروع بھی کر اگر دیتے ہیں 2% کہہ رہا ہوں نا 98%، نہیں سیاست نہیں کرو، ستاروں سے بات کرو، 98 یا 100 میں سے صرف 2% عمران خان کو موقع ملے تو میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں عمران خان پنجاب میں بھی KPK میں بھی مکمل طور پر حکومت یہ جو آئے ہیں نا باہر سے، ہمیں بھی معلوم ہے گیا، جو لوگ آ چکے ہیں ان کے کپڑے بھی تیار ہو چکے ہیں، ان کے شیروانیاں بھی سلا چکے ہیں، انہوں نے اسمبلی میں کون سا پہننا ہے، حلف برداری میں کون سا پہننا ہے، PTV میں خطاب میں کون سا پہننا، کپڑے تیار ہو چکے. اس کے باوجود بھی میں آپ سے کہہ رہا ہوں نوٹ کر کے رکھیے گا، پھر اگلے سال زندگی رہی تو پھر اس کو لا کے چلائے گا، آپ کو رکھیے گا. عمران خان ان کے وہ حال کر دیں گے کہ یہ رہتی دنیا تک یاد رکھیں گے، ان کی بادشاہت کا تختہ ختم ہونے والا ہے، کیونکہ اس وقت عمران خان کے جو ستارے ہیں نا عروج پر ہے، بلندیوں پر ہے، کامیابیوں پر ہے، اور اللہ تعالیٰ کی تائید اور مدد سے آپ دیکھیں گے عمران خان ان کو مشکل سیاسی میدان میں جینا نہیں دے گا. عمران خان یہ مریم یاد صاحبہ رکھیے. پنجاب KPK میں جی حکومت بنائیں گے، جنوری میں رہا ہوں گے. ہیں جی مریم صاحبہ مجھے کیا پوچھ رہے ہیں آپ؟ میں کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب پنجاب اور KPK میں بقول آغا بہشتی صاحب حکومت بھی بنائیں گے اس سال یعنی نیکسٹ ایئر، اور جنوری 2024 کے اندر ہی رہا ہو جائیں گے آغا بہشتی صاحب. اس کا جو عمران خان کا جو لبرل تھا اس میں آ رہا ہے یہ نہیں، یہ جنوری میں تو بالکل بھی نہیں، پنجاب میں بھی نہیں. پتہ نہیں کس طرح سے دیکھتے ہیں، میرے دوپہروں میں تو یہ نہیں آ رہا، بالکل بھی نہیں. اچھا بالکل بھی نہیں نظر آ رہا آپ کو جنوری میں رہا، پورے سال میں رہا ہو پائیں گے 2024 میں؟ بہتر ہے لیکن فرسٹ 6 منتھ پہ تو نہیں ہے، بالکل بھی نہیں. اچھا وجہ کیا ہے اس کی؟ مطلب کیا ٹیکنیکلی جو ٹیرو کارڈ ریڈر ہے نا آپ، تو کیا آ رہا ہے، کیا مشکلات آ سکتی ہیں؟ ٹیکنیکلی نہیں رہا ہو سکتے یا پھر پولیٹیکلی پریشر رہے گا، رہا ہو جائیں گے، ان کو آزاد نہیں کیا جائے گا، کسی اور مقدمے میں گرفتار کر لیا؟ یہ ہم ایک حساب کر رہے ہیں، اب اس میں پولیٹیکل انالیسس نہیں کر رہے. تو اگر آپ یس اور نو وداؤٹ کنفیوژن پوچھیں گے تو اس میں 20 سارا ٹھیک ہے، نہیں میں سمجھ گیا. علی زیدی صاحب آپ نے مئی 2024 کا وہ جنوری کہہ رہے ہیں، پورے سال کے اندر رہا ہو پائیں گے، اور اقتدار تو آپ نے پہلے کہہ دیا کہ ان کو دوسری دفعہ مل سکتا ہے، پنجاب اور KPK میں بھی مل سکتا ہے. پھر میں نواز شریف صاحب کی طرف آؤں گا. دیکھیے میں نے یہ ضرور کہا ہے کہ ان کو اقتدار مل سکتا ہے دوبارہ، علامات موجود ہیں، لیکن میں نے یہ نہیں کہا کہ جو یہ سال 2024 میں جو الیکشن ہوگا اس کے نتیجے میں ان کو اقتدار ملے گا، میں نے یہ نہیں کہا. ٹھیک ہے، میں اپنی بات کو کلیئر کر دوں. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ میں ہمیشہ اپنی پریڈکشن پر جو اپنی علمی حقائق ہیں میں اس پر بات کرتا ہوں، اور میں کبھی کسی پارٹی کا قصیدہ نہیں پڑھتا. ٹھیک ہے، اور نہ کبھی کسی پارٹی کی میں کوئی حمایت کرتا ہوں، اور نہ میں نے کہ ان سے یہ PTI ہے یا نون لیگ یا پیپل پارٹی، نہ میں نے ان سے کوئی ٹکٹ لینا، اور نہ اس طرح کا مجھے کوئی شوق ہے. ٹھیک ہے، اور میں ان میں سے تینوں چاروں میں سے کسی کی نہ حمایت کرتا ہوں. ٹھیک ہے، میں صرف اپنے علمی حقائق پر بات کرتا ہوں. تو مجھے تو بھائی فی الحال جنوری میں یہ کہہ رہے ہیں کہ رہا ہو جائیں گے عمران خان، تو دعا تو میں بھی کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کرے رہا ہو جائیں تو ایک اچھا مقابلہ دیکھنے کو ملے، تو وہ بھی پتہ لگ جائے یہ کتنے پانی میں وہ کتنے پانی میں. لیکن جو علمی حقائق ہیں وہ اس کے بالکل برعکس ہیں. مجھے مئی 2024 سے پہلے ان کو کوئی قانونی ریلیف ملتا ہوا مجھے نظر نہیں آتا. ممکن ہے اللہ کرے آغا بہشتی صاحب درست ہو جائیں، ہم غلط ہو جائیں، تو عمران خان سے کوئی ہماری دشمنی تھوڑے ہے. ٹھیک ہے، تو لیکن ان کی جو قسمت کی لکیر ہے وہ اوور لیپ ہے، شمسی لکیر بھی برقرار پڑے ہوئے ہیں، قسمت کی لکیر دل کی لکیر پر جا کر رک رہی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ جو یہ علمی حقائق جو میں بتا رہا ہوں اس میں ان کو کسی بھی قسم کا جلدی سے کوئی قانونی ریلیف مل جائے گا اور یہ انتخابات بھی لڑیں گے اور اس میں یہ جیت بھی جائیں. مجھے اس طرح کی کوئی چیز بھی نظر نہیں آتی ہے. ٹھیک. اچھا میں نے شادی کا پوچھنا ہے تو پہلے مریم آفتاب صاحبہ سے ہی پوچھیں گے. مریم صاحبہ، شادی چیئرمین تحریک انصاف کی بقول علی زیدی صاحب کے ان کو اختتام اچھا نظر نہیں آ رہا، آپ کو لگ رہا ہے کہ اس سال ان کی شادی بھی ٹوٹ سکتی ہے، اس میں کوئی مسئلے ہو سکتے ہیں، یعنی بشرا بی بی صاحبہ چھوڑ سکتی ہیں انہیں؟ ہاں مسئلے ان کے کافی زیادہ نظر آ رہے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے 2024 میں جو کارڈ ہے ہو سکتا ہے ایکچولی پریکٹس
break up now, problem fix again. अच्छा, तो जैसा आपकी प्रेडिक्शन है तो शायद शादी ना टिके बस प्रॉब्लम सब है। ठीक। आगा बहिश्ती साहब आप बताइएगा शादी का। देखिए, बिल्कुल कोई शादी नहीं टूटेगा और मोहब्बत के साथ और रिश्तों के साथ कायम रहेगा, किसी किस्म का कोई खतरा नहीं है, क्योंकि हमारे दोस्तों का हालात को हम सबको पता है। इस वक्त इमरान खान के खिलाफ केस चल रहे हैं, मुकदमात है, इनको हालात को देखकर हम इसी तरह राय रखते हैं। सितारों की दुनिया से सितारे शनास जो है वो इस वक्त दोहलुल अनाल इमरान खान के जायचे के ऊपर दाखिल हैं। इस वक्त अगर तमाम जमातें एक तरफ खड़ा कर दी जाए तो इमरान खान का सितार एक एक करके हम एक तराजू में डालें और एक तरफ इमरान खान को डालें तो इन सबको जनाब अली उड़ा के रख देता है। इस वक्त इमरान खान के घर मुश्तरी के 11 घर में भी हैं। आप सुनिएगा ना, क्यों टेंशन ले रहे हो, क्यों परेशान हो रहे हैं आप? क्योंकि अगर मैं दूसरों की तारीफ करूंगा तो आपको अच्छा लगता है, इसलिए मुझे पता है आप खुश हो। मुझे पता है ना आपके चैनल का भी नाम क्या है, हमें सब पता है ना, क्यों परेशान हो रहे हैं? इमरान खान, अल्लाह आपको खुद पता है क्या नाम है, किन के नाम से रखे हैं वो भी पता है। अच्छा। बस जो भी है छोड़े, बाहर के मैं आपको बताऊं, देखें इस वक्त सब आप तो लास्ट टाइम आपने टिकट ली थी, हार गए थे, इस दफा आपको टिकट मिलेगी? मुझे लग रहा है पीटीआई की टिकट मिलेगी आपको गिलगित बल्तिस्तान से। जी जी फरमाइए। मुझे तो मैं तो हमेशा लड़ता हूँ ना, मैं तो नहीं, मैं आपको बताऊं ना, देखें मैं हमेशा इलेक्शन लड़ता हूँ ना, इलेक्शन की बात छोड़ देना। हम तो जनाब अली खानदानी नंबरदार भी हैं, मैं नंबरदार आला भी हूँ, एक सियासी घराने हैं। जब हमारे बादशाह थी तो उस वक्त हम अब भी अपना इलाके के वडेरे हैं। अगर हम पंजाब में होते तो वडेरे चौधरी होता, हम अपने गांव के नंबरदार आला हूं, मैं खुद हूं इस वक्त। वो सियासत से हट कर मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा। इमरान खान, हम सियासत से नहीं खेलेंगे, हम ये देखें कि इमरान खान कहाँ खड़ा है। इमरान खान इस जनवरी में रिहा होगा, आप नोट करिएगा, नोट कर लेता हूं इलेक्शन जी, भी मैं लड़ेगा नोट और कर इलेक्शन भी जीतेगा। हाँ, एक बात याद रखिएगा, एक बात नोट करेगा, 2% का 100 में से सिर्फ इमरान खान को 2% ये तंग न करे, गिरफ्तार न करे। मुकदमात में जो आज देखे ना, जो आज सारे के सारे जनाब अली रेटिन अफसरों ने क्या कर दिए, उनको रिजेक्ट कर दिए। तो इस तरह तो इलेक्शन तो नहीं होते ना, इस तरह क्या इलेक्शन चलेगा? कभी नहीं चलेगा, एक दिन भी नहीं चलेगा। पाकिस्तान के लिए मुश्किलात में इजाफा होगा, पाकिस्तान के लिए मसाइल में इजाफा होगा। कोई नहीं मानेगा, ना बैरूनी ममालिक ना अंदरूनी ममालिक। मजीद इंतशार होगा, मजीद मसाइल होंगे, सबको इलेक्शन लड़ने दो। आप देखेंगे इमरान खान, टोटल में लिख के देता हूं कि अगर नून पंजाब से 15 सीटें जीते ना, इमरान खान को मौका दे, मैं अपनी इल्म छोड़ दूंगा। हाँ, अगर बंद होगा, सलासल करेंगे, मौका नहीं देंगे, जबरदस्ती फैसले सुनाएंगे तो फिर उस हवाले से हम कुछ नहीं अली भाई, मैं फिर मरियम साहब, अली साहब 8 फरवरी के बाद आपको मुल्क के अंदर जी फरमाइए। मतलब तो ये हुआ कि आगा बहिश्ती की गिलगित बल्तिस्तान से पीटीआई वाली सीट फिर पक्की है। अच्छा, हम वहां से फिर यार मुझे थोड़ी पता है पीटीआई वालों की, ये तो आगा साहब को पता होना। अच्छा चलें, आप अपनी बात बताएं, उनको छोड़े। 8 फरवरी के बाद क्या मुल्क के अंदर इंतशार होगा? अली बताएगा जी। जो सियासी अदम इस्तेकाम तो होगा, इंतशार हम इसको नहीं कह सकते, क्योंकि 14 मार्च के बाद इस्तेकाम आ जाएगा। यानी कि जो सियासी तो जो इस्तेकाम आएगा वो टोटल जो 19 मई से इनका बेहतरीन पाकिस्तान का जो जायचा है वो एक मजबूत पोजीशन में दाखिल हो रहा है। तो साल 2024 पाकिस्तान के लिए तो बड़ा मईशत के माशी इस्तेकाम के हवाले से तो बड़ा बेहतरीन है। जो सियासी अदम इस्तेकाम है वो रहेगा मार्च तक। फरवरी और मार्च ये ऐसा ही रहेगा जब तक हुकूमत कायम नहीं हो जाती। 14 मार्च के बाद पाकिस्तान के लिए बड़ा बेहतरीन हालात शुरू हो जाएंगे और अप्रैल से पाकिस्तान तरक्की के दौर में दाखिल हो जाएगा और 19 मई के बाद पाकिस्तान एक बड़े मजबूत पोजीशन में होगा माशी तरक्की के हवाले से। और बड़े मैं पूछता हूँ आपसे, आपको वजीर आज़म कौन नजर आ रहा है इस सारे सिनेरियो में? ये 8 फरवरी के बाद मैं आपसे पूछता हूँ, लेकिन मरियम साहिबा आपको भी यही नजर आ रहा है कि 8 फरवरी के बाद इंतशार होगा, सियासी अदम इस्तेकाम होगा, जमहूरियत डीरेल हो जाएगी, रेल पे रहेगी, कंटेनर पे लोग चढ़े होंगे, या फिर सुकून होगा और पाकिस्तान तरक्की करेगा? मरियम साहिबा, इसमें इंतशार और थोड़ा सा अनरेस्ट होगा, लेकिन टुवर्ड्स जैसे उन्होंने कहा मार्च जून के बाद काफी लोग पाकिस्तान सच्चे आ रहे हैं।
इंतशार, वो तो डेफिनेटली होगा, मार्च तक ज्यादा होगा, फिर उसके बाद काफी काम था और डेवलपमेंट यार। ठीक है। और पीटीआई कोई जल्द से जुलूस, जिस तरह पहले 2014 के अंदर कंटेनर्स, इस तरह का कोई भी जमात, इस तरह का हमें कोई सिनेरियो नहीं नजर आ रहा। अब सुकून रहेगा, जैसा कि 9 मई के बाद हमने देखा है मुल्क के अंदर सुकून है। इस तरह का तो कुछ नहीं है पाकिस्तान में, इस तरह नहीं। चलें, मैं एक ब्रेक ले लेता हूं। ब्रेक के बाद सवाल है वो सबसे है कि 8 फरवरी के दिन को मुल्क का वजीर आज़म कौन हो सकता है। ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदीद। अच्छा आगा बहिश्ती साहब, 2024 में 8 फरवरी के बाद नवाज शरीफ मुल्क के वजीर आजम आपको नजर आ रहे हैं? मेरी जिंदगी में बहुत बड़ा मौज़ा होगा और मैं हैरान हो जाऊंगा कि ये कैसा सदियों में मौज़े होते हैं। मुझे मियां नवाज शरीफ बेज़ाहिर सब कुछ उसकी तैयारियां होने के बावजूद हमारे आंखों के सामने वो वज़ीर आज़म हालात और वाक़यात से साफ नज़र आता है कि वो वज़ीर आज़म बन रहा है। अलबत्ता क्योंकि हम इल्मी राय और सितारों की हाल से हम ये बात देखते हैं कि मियां नवाज शरीफ बल्कि बहुत जल्द यहाँ से भागते हुए नजर आते, किसी न किसी बहाने से निकलते हुए नजर आता है। हाँ, थोड़ा सा शहबाज शरीफ की सितारों में बहुत बेहतरी है, ज़बरदस्त है, गुंजाइशें बहुत मौजूद हैं, वसी तर हालात उनके हक में हैं। अगर ज़मीनी हक का एक सितारों की दुनिया से देखें, एक और बात के मैं आपको इजाफा करूं, इस वक्त पाकिस्तान की जो खैर है या पाकिस्तान की जो बका है या पाकिस्तान जो आगे बढ़ेगा, मसाइल से निकलेगा या पैसा आएंगे, तो सिर्फ और सिर्फ एक शख्सियत की वजह से होगा। ऊपर अल्लाह है और नीचे जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है और हमारी फौज है। बाकी जो मौजूदा हालात, ये 16 तो जमातों आप के मुझे एक एक सितारे कैटेगोरिकली मैंने बताएं ना, देखा है। क्लियर बताएं कि नवाज शरीफ आपको वजीर आजम नजर नहीं आ रहे। मैं तो कहा भाग, वो भाग जाएगा यहाँ से, नजर कहाँ। अगर हो गया तो मेरे लिए कोई भाग मौजूदा क्या होगा, जाएंगे? मैंने तो आपको बता दिया। और वो मुल्क छोड़ के दोबारा लंदन मूवमेंट बना देगा, चला जाएगा, निकल जाएगा यहाँ से। क्यों? मैं आपको तो यही तो कह रहा हूँ, इसलिए कि उनके लिए कुछ हालात सही नजर नहीं आते। अगर अच्छा जी, 2% भी इमरान खान और पीटीआई को मौका मिलेगा तो इमरान खान की पार्टी जिस तरह जो जमीन। ठीक है। मरियम साहबा, आपको आवाज आ रही है मेरी? मरियम साहबा, मरियम साहबा आवाज आ रही मेरी? आ रही है। अच्छा मरियम साहबा, नवाज शरीफ वजीर आजम नजर आ रहे हैं आपको इलेक्शन 2024 में? हाँ जी, नवाज शरीफ का केपी कौन है, और पहले भी वो ये एंट्री री एंट्री करते रहे और री एंट्री एज प्राइम मिनिस्टर होगी उनकी। ठीक, यानी प्राइम मिनिस्टर चौथी दफा बनना बड़ा इजी है उनके लिए। केपी कौन स्टार है, उनके लिए तो कोई भी चीज मुश्किल नहीं है। मेरा अपना भी केपी कौन है, तो वो तो डेफिनेटली बनेंगे। तो आप भी मिनिस्टर बनेगी फिर उनकी? नहीं नहीं, मैं उनकी क्यों मिनिस्टर बनूं, मैं मजाक मैं कर। इंटरेस्टेड ही नहीं हूँ। अच्छा, नहीं नहीं, सही है। तो शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा के बारे में बता दीजिएगा। वजीर आला पंजाब कोई नजर आ रहा है आपको इनमें, दोनों में से, इनके जायचे में? इसमें शहबाज शरीफ का तो दोबारा मुझे नहीं नजर आ रहा, लेकिन मरियम का स्ट्रॉन्ग है, स्कॉर्पियो है, स्ट्रॉन्ग है। अली जैदी साहब, नवाज शरीफ दोबारा चौथी बार वजीर आजम। देखिए, ये जायचे के अंदर और इनके हाथों की लकीरों पे बहुत इनके लिए मुस्बत अलामात मौजूद हैं। इनकी शमसी लकीर बिल्कुल नुमाया है और किस्मत की लकीर भी बिल्कुल नुमाया है। इसका मतलब ये है कि इनके इक़्तिदार में आने के और वज़ीर आज़म बनने के इम्कानात मौजूद हैं। और जो मेरा हिसाब किताब है, तो जायचे के अंदर बिल्कुल ताज की अलामात वाज़ेह हैं। ताज समझते हैं कि ताज बादशाहों को पहनाया जाता है, तो ताज की अलामात वाज़ेह हैं इनके, और इम्कानात ये भी हैं कि इनकी पार्टी अक्सरियत हासिल करेगी। और शमसी लकीर बिल्कुल नुमाया है और लकीरें इनकी बिल्कुल मजबूत जा रही हैं। लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि 8 फरवरी के नतीजे में जो भी इलेक्शन हो, या 8 फरवरी के इलेक्शन के नतीजे में जो भी हुकूमत बनेगी वो गैर मुस्तहकम होगी और मखलूत हुकूमत कायम होगी।
اور اس کے ساتھ یوں کہہ لیں کہ مختلف پارٹیاں مل کر حکومت بنائیں گی. کوئی بھی پارٹی بہت زیادہ اکثریت حاصل نہیں کرے گی, لیکن جو اکثریت کوئی اگر پارٹی حاصل کرے گی تو وہ نواز شریف کی پارٹی ہوگی, کیونکہ ان کا ذائقہ بالکل مجھے مضبوط نظر آتا ہے. اور 8 فروری کے نتیجے میں جو بھی حکومت بنے گی وہ غیر مستحکم ہوگی, اور اس کے حکومت کے مدت مکمل نہ کرنے کے امکانات بہت زیادہ ہوں گے. اگر وزیر اعظم نواز شریف ہی بنتے ہیں تو ان کے چوتھی مرتبہ بھی مدت پوری نہ کرنے والی بات, اس کے بھی امکانات بالکل موجود رہیں گے کہ حکومت کے جلدی ختم ہونے کے بھی امکانات رہیں گے, یا جو پارٹی برصد اقتدار ہوگی جن کا وزیر اعظم ہوگا ان کے وزیر اعظم. مریم صاحبہ ایک تو آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ حکومت میں آئیں گے, لیکن آغا بہشتی صاحب نے کہا وہ تو ملک سے فرار ہو جائیں گے, دوبارہ بھاگ جائیں گے, لندن چلے جائیں گے. کیا اس طرح کا کوئی امکان ہے؟ اور حکومت تو مکمل نہیں ہوگی. میں تو نہیں آ رہا, لیکن میں نے آپ کو کہا نا کہ پہلے انٹری, یہ ابھی بھی اپنی مدت پوری نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, تو کیا ملک سے فرار ہونے کا بھی کوئی ہے جو آغا بہشتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ ملک سے اس طرح کے حالات ہو سکتے ہیں کہ دوبارہ پھر وہ لندن چلے جائیں؟ نہیں, فرار ہونے کے تو ٹھیک ہے. اچھا, اب ذرا بلاول بھٹو زرداری کا پوچھ لیتے ہیں. آغا صاحب, بلاول بھٹو زرداری وزیر خارجہ تو بن گئے, وزیر اعظم ان کے سٹار میں ہے ان کی زندگی میں تقریباً اس 2024 میں ممکن ہو سکتا ہے, اس کے بعد ممکن ہو سکتا ہے؟ آغا صاحب, مریم صاحبہ آپ بتا دیں بلاول بھٹو زرداری کا. بہت زیادہ اسٹرانگ, اور 2024 میں دوبارہ وزیر خارجہ بنیں گے وہ؟ چانسز ان کے اسٹرانگ ہیں. ٹھیک. علی زیدی صاحب آپ بتائیے گا بلاول بھٹو زرداری. بلاول بھٹو کی جو شادی ہے جی وہ تو اسی سال ممکن ہے, اور رہ گیا وزیر اعظم بننے کا سوال, تو سال 2024 کے اندر امکانات بالکل نہیں ہیں. یہ سال اپنی سیٹ تو یہ جیت جائیں گے, اور لیکن کوئی بڑا اہم سرکاری عہدہ کم امکانات ہیں کہ وہ ان کو ملے, اور اس کے بہت کم امکانات ہیں کہ کوئی جیسے وزیر اعلیٰ کا عہدہ ہوتا ہے تو یہ اس طرح کے کسی بڑے عہدے پر ان کو سال 2024 میں بالکل نہیں دیکھ رہا. ہاں, اگر یہ زندگی میں کبھی بھی وزیر اعظم بنتے ہیں, کبھی بھی اگر زندگی میں وزیر اعظم بنتے ہیں تو یہ بھی اپنی مدت نہیں پوری کریں گے. پیپل پارٹی کا مستقبل اس الیکشن میں بڑا زبردست نظر آ رہا ہے, اور پیپل پارٹی الیکشن کے اندر بالکل سرپرائز دے گی, اور پنجاب کے اندر بالکل وہ سرپرائز دے گی, اور غیر متوقع طور پر ان کو پنجاب کے اندر ان کو کامیابیاں ملیں گی. اور آصف علی زرداری کا ستارہ بالکل عروج میں ہے, اور وہ جو حکومت بننی ہے وہ ان کے اتحاد سے ہی بنے گی. اور اگر کیونکہ مریم نواز کی میں بات نہیں کر سکا, تو اگر مجھے نواز شریف کے بعد کسی کا مضبوط ستارہ نظر آتا ہے تو وہ مریم نواز ہے. مریم نواز کا ستارہ اس وقت اتنے عروج پر ہے, اگر وزیر اعظم کے لیے بھی اگر ان کو کہیں تو اس بات کے بھی امکانات موجود ہیں, یعنی کہ اس طرح کا کوئی بڑا عہدہ لینے کے امکانات موجود ہیں. اور کیونکہ یہ بہت عرصے سے سیاست میں ہے, جبکہ ان کے پاس کوئی سرکاری عہدہ, بڑا عہدہ جیسے وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم یا دیگر کوئی بڑی وزارت ان کے پاس نہیں تھی, تو سال 2024 میں پہلی مرتبہ اس طرح کا وقت آئے گا کہ کسی بڑے اہم سرکاری عہدہ ان کو ملے یا سرکاری اہم ان کو مقام ملے. اگر یہ سال 2024 میں نہیں کوئی اہم سرکاری عہدے پر فائز ہو سکے تو یہ بڑی بیڈ لک ہوگی, لیکن میرا علم یہی کہتا ہے ان کو کوئی بڑا اہم منصب, کوئی اہم مقام سرکاری طور پر سال 2024 کے اندر ملنے والا ہے. اچھا. اگر ان کا نام وزیر اعظم کے لیے لیا جائے تو امکانات یہی ہیں کہ اگر ان کو وزیر اعظم کے لیے نامزد کیا جائے تو وزیر اعظم بھی بننے کے امکانات ہیں, لیکن نواز شریف کا ذائقہ ان سے زیادہ مضبوط ہے, تو زیادہ تو میں وہی کہوں گا کہ نواز شریف ہی وزیر اعظم ہوں گے, لیکن ان کا ستارہ بھی بالکل ویسے ہی چل رہا ہے. مریم صاحبہ آپ بتائیے گا, مریم نواز کے اپنے ہم نام کے متعلق کیا وہ وزیر اعظم بن سکتے ہیں اپنی لائف میں؟ وزیر اعظم کے تو ان کے کارڈ نہیں آ رہے, لیکن کیونکہ وہ اسکارپیو ہیں تو اسٹرانگ پوزیشن ان کی اور
اور عہدے میں ہو سکتی ہے بٹ ناٹ ایز اے پرائم منسٹر کے تو بالکل بھی نہیں آ رہے. پرائم منسٹر کے بالکل نہیں آ رہے. وزیر اعلیٰ مطلب اس کے علاوہ کوئی سرکاری عہدہ؟ وزیر اعلیٰ کے کوئی 70% بہت اسٹرانگ ہے اور عہدے کے بھی اسٹرانگ ہے. جنرلی کاسٹ اسٹرانگ ہے بٹ ناٹ ٹو دا لیول آف پرائم منسٹر. نو. اور یہ آپ کو اس سال مطلب 2024 میں تو چلو خیر نہیں نظر آ رہا, یہ پوری لائف میں نہیں آپ کو نظر آ رہا کہ ان کے نصیب میں یا ان کے اقتدار میں لکھا ہی نہیں ہوا ان کے؟ نہیں, ان کا پولیٹیکل اسٹار اسٹرانگ ہے لیکن اگر ہم 2000 اس کی بات کریں تو اس میں تو نہیں ہے. آگے بھی اتنا اسٹرانگ نہیں ہے. یہ والا ان کا سب سے زیادہ اسٹرانگ آ رہا ہے. صحیح. اب ذرا پاکستان کے جو انٹرنیشنلی حالات ہیں, علی زیدی صاحب آپ سے پھر مریم صاحبہ سے, پاکستان آئی ایم ایف کی ڈیل اور سارے جو ایک پورا پاکستان کے اوپر معاشی حالات ہیں, کیا اس سے نکل آئے گا؟ سال 2024 میں 14 اپریل کے بعد پاکستان ایک مضبوط پوزیشن میں داخل ہو جائے گا, معاشی طور پر استحکام ہوگا, اور آئی ایم ایف کا رول اگر ہوگا بھی تو بہت کم ہوگا. تو یہ ترقی کا سال ہے پاکستان کے لیے. اوور آل دنیا کے لیے یہ سال بڑا ٹف ہے کیونکہ یہ سال کا عدد بنتا ہے 8 ستارہ زحل کی حکومت ہوگی, تو پوری دنیا کے لیے مشکلات بھی ہوں گی, حادثات, جنگیں, قدرتی آفات, یہ چیزیں پوری دنیا میں دیکھنے کو ملیں گی. لیکن پاکستان ان چیزوں سے محفوظ رہے گا. پاکستان کے حالات ترقی کی جانب جائیں گے, اور مجھے ایسے لگتا ہے میرے ذائچے کے اندر اس طرح کی چیزیں کہ کوئی بڑے معدنی ذخائر پاکستان کے اندر دریافت ہو جائیں گے جس کا پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا مالی طور پر. ٹھیک. مریم صاحبہ آپ بتائیے گا پاکستان کے معاشی حالات 2024 میں, پاکستان کے معاشی حالات 2024 میں آپ کو آواز آتا ہے؟ اکنامک سچویشن 2024 میں لیٹر پارٹ آف دی ایئر میں کافی امپروو کرے گی, لیکن یہ جون تک یہ تھوڑا سا ٹربولنٹ رہے گا پاکستان. ٹھیک ہے. اس کے بعد تھوڑی امپروومنٹ آ جائے گی. اور آغا بہشتی صاحب آپ بتائیے گا پاکستان کے معاشی حالات 2024 میں؟ مجھے پاکستانی معاشی حالات میں کوئی خاص بہتری نظر نہیں آ رہی. جیسے چلتا رہا ویسے ہی چلتا رہے گا. حالات سیاسی اس انتخابات کے اوپر ہیں. اگر یہ انتخابات سب کو قابل قبول ہوں گے تو استحکام ہوگا, بہتر ہوگا, آگے بڑھے گا. اور خصوصاً ہماری جو چیف آف اسٹاف اور عمران خان کے ستارے بہت پاکستان کے لیے سوٹ کرتے ہیں. اگر یہ دونوں مل کر پاکستان کے لیے کام کریں گے تو پھر سمجھ لینا پاکستان سعودی عرب سے بھی آگے نکل جائے گا. ورنہ تو حالات محیط حالات جیسے ہیں ویسے ہی یہ جماعتیں ایک دوسرے کو الزامات باتیں مل جل کر کھائیں گے پئیں گے. جیسے الیکشن جیسے پچھلے الیکشن میں یہ مل کر تھے, اگلے دن سے جس دن الیکشن حکومت ختم ہوئی پھر ایک دوسرے طرف آنکھیں دکھانے لگے. تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا. مجھے نہیں لگتا ہے کہ کوئی بہتری 2024 میں بہتری کے کوئی آثار ہے, اور مزید حالات کی خرابی کی نشاندہی ہو رہی ہے. جی ٹھیک. اور آپ مجھے بتائیں جلسے کب کرنے لگے, جلسے کب سے شروع کریں گے آپ پی ٹی آئی کے لیے؟ پی ٹی آئی کے لیے تو خیر فی الحال تو مشکلات ہیں. البتہ ابھی ایک نئے سلسلہ اگلے تقریباً 8-9 تاریخ کے بعد شروع ہو جائے گا. اچھا. اور اسی جنوری میں عمران خان کو سپریم کورٹ سے ضمانت مل جائے گی. عمران خان باہر آ جائیں گے اور اپنے الیکشن مہم چلائیں گے. اور میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں, اگر یہ ذہن میں رکھیے گا 2% تحریک انصاف کے جو ذمہ دار جن کو الیکشن لڑنے کے لیے موقع دی جائے ان کو گرفتار نہ کیے جائے تو پھر سمجھ لینا تحریک انصاف وہ حال کر دے گی کہ 8 تاریخ کے صبح تک بہت سے لوگ اس ملک کو چھوڑ کے بھاگیں گے اور اگلے دن روتے رہیں گے. پھر یہی انگلیاں اٹھائیں گے مختلف اداروں کی طرف اور باتیں کریں گے. چلے آپ کا ذرا رابطہ منقطع ہوا تھا, میں ویری کوئکلی آپ سے پوچھ لوں, پھر میں انٹرنیشنلی پوچھوں گا آپ سے. مریم پلس بلاول, ان کا آپ کو کیا نظر آ رہا ہے 2024 میں؟ ویری کوئکلی. دیکھیے مریم کا تو ستارہ, میں ہمیشہ ایک بات جانتا ہوں, ایک بات کہتا ہوں, مریم آنے والے وقت کا سب سے عظیم لیڈر ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. میاں نواز شریف اپنی زندگی میں ہی پاکستان مسلم یونین کو اپنی جانشین بنا دے گا مریم نواز کو, اور مریم نواز کی جانشینی کی وجہ سے گھریلو اختلاف چاچا بھتیجوں میں جو اختلافات ہوں گے وہ بھی اپنی جگہ پر نظر آتا ہے. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں آنے والے وقت میں 3 لوگوں کی سیاسی لڑائی نظر آتی ہے. اچھا جی. ایک جو ہے وہ مسلم لیگ نون سے مریم نواز,
अच्छा जी। दूसरा जो है बिलाल भट्टू, और तीसरा इमरान खान खुद अपनी जिंदगी में जब इधर से रिटायर होंगे सियासत से तो मुराद सईद को अपने जानशीन नामजद करेंगे। और ये ठीक है। 3 अशखास होंगे आने वाला वक्त में तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान आगे की जो सियासत इन 3 अशखास के ऊपर मुनहसर होगी और ये आगे बढ़ता रहेगा। जी ठीक है। अच्छा जी, मरियम साहबा, मैं आपसे पाकिस्तान का तो हमने बात कर ली, इंटरनेशनली एक तो आपको पता है फ़लस्तीन की जो सूरत हाल है, क्या 2024 में कोई रिलीफ मिल सकता है फ़लस्तीन के लोगों को? जंग रुक सकती है? मुझे आपकी आवाज बिल्कुल ही नहीं आ मैं रही। ये कह रहा हूं कि फ़लस्तीन के लोगों को कोई रिलीफ मिल सकता है इंटरनेशनली? क्या जंग रुक सकती है, मजीद शिद्दत होगी 2024 में? नहीं, पैलेस्टाइन को रिलीफ बिल्कुल मिल सकता है और ये बहुत अच्छी चीज होगी और रिलीफ उनको ये बिल्कुल नजर आता है। जंग रुक सकती है? ये हाँ, पूरे इस कुछ शुरू के महीने छोड़ के रुक सकती है। ठीक। अली ज़ैदी साहब, योर टेक ऑन फ़लस्तीन इसराइल जंग और हालात। जनवरी के अंदर इम्कानात मौजूद हैं कि इनके मामलात हल हो जाएंगे और जंग बंदी होगी, लेकिन साल 2024 पूरी दुनिया के लिए यूं कह लें कि जंगों, आफात और इसी तरह का साल होगा। इसमें फिजाई हादसा भी बहुत ज्यादा होंगे, कुदरती आफात होंगी, कोई वबाई, कोई मर्ज, कोई इस तरह के सामने आ सकता है वबाई पूरी दुनिया के अंदर, ये जो पूरी दुनिया को मुतासिर करेगा। इस तरह की चीजें मुझे नजर आती हैं क्योंकि साल का आदत बनता है 8 ज़ोहल, सितारा ज़ोहल इसका हाकिम है, तो जो सितारा ज़ोहल है वो अपना असर दिखा कर रहेगा। जैसे साल 2020 में एक कोरोना आया था तो उसके बाद मुश्किलात बड़ी आई थी, ठीक। तो यही सूरत हाल होगी क्योंकि जो आदत होते हैं या जो इस तरह की चीजें होती हैं वो अपना असर दिखाती हैं। और इस साल के अंदर 4 ग्रहण होंगे, तो खसूसी तौर पर जो पूरी दुनिया के लिए जो नाजुक सूरत हाल होगी वो 2 मार्च से लेकर 18 अप्रैल तक ये थोड़ा मुश्किल वक्त होगा तो पूरी दुनिया के लिए। और इसके बाद सितंबर का महीना और नवंबर का महीना, ये 2 महीने पूरी दुनिया के लिए बड़े मुश्किलात भरे हो सकते हैं। मरियम साहबा, आपको भी कोई वबा नजर आ रही है? फिर मैं आगा बहिश्ती साहब से पूछता हूँ, कोई वबा आएगी कोरोना की तरह? इस किस्म की कोई चीज हो सकती है, लेकिन कोरोना की तरह इतनी इंटेंस नहीं, लेकिन इस किस्म की मुश्किलात बिल्कुल आ सकती है। आगा बहिश्ती साहब, योर टेक सर, इंटरनेशनली फ़लस्तीन के लोगों का, और क्या इंटरनेशनली कोई वबा आएगी? देखिए, हम आहिस्ता आहिस्ता इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ुहूर की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और कभी भी इसराइल जो है वो फ़लस्तीन को माफ़ नहीं करेगा और ये सिलसिला चलता रहेगा। और क्योंकि आपको खुद मालूम है ज़ुहूर क़यामत के आखिरी अज़ार या इमाम मेहदी के ज़ुहूर के अलामात में से इसी तरह के जो हालात, जो मौजूदा हालात में चल रहे हैं, ये तमाम पेशिनगोइयाँ अपनी बहुत करीब जा रही है। और यकीनी तौर पर मैं और आपकी ज़िंदगी में इमाम मेहदी का ज़ुहूर भी हम देखेंगे और साथ साथ यकीनी तौर पर इस्लाम का गालिब आएगा और इसराइल को देर नीस्त तो नाबूद हो जाएगा। मगर ये जो सिलसिला जुल्म का जो सिलसिला, कत्ल आम का सिलसिला जो चलता रहेगा, अलबत्ता हिज़्बुल्लाह, अंसारुल्लाह, शाम और ईरान इसराइल के साथ मुज़ाहमत जारी रखेंगे। बाकी मुझे नहीं लगता अरब दुनिया जो है वो फ़लस्तीन की मदद करेगी, बल्कि वो मुज़ाकरात और सोदकारी के अलावा इत्तिहाद और इत्तिफाक के साथ इसराइल के मुकाबले करते हुए मुसलमान कहीं नजर नहीं आते हैं। सही जी चलें, मैं लास्ट में अली ज़ैदी साहब आपसे कि पाकिस्तान के लोगों के लिए साल 2024 में आप क्या नसीहत करेंगे, क्या मशवरा देंगे, क्या वो करें, किस तरह गुजारें हालात को देखते हुए? प्रेडिक्शंस ऐसे स्टार्स हैं जो फायदेमंद रहेंगे। जी, जैसे लियो है, ये बहुत ज्यादा ऊपर जाएगा, स्कॉर्पियन बहुत ज्यादा ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो मुस्बत रहें और जो इनके लिए जो नौजवान लोग हैं इनके लिए ये मैं कहूँगा, क्योंकि साल 2024 पाकिस्तान के लिए माशी तरक्की का साल होगा, ये कारोबार का साल होगा क्योंकि ये सारा शम्स का आदत बनता है, ठीक है। तो मतलब ये है कि अरूज आएगा पाकिस्तान में रहने वाले लोगों के लिए। खसूसी तौर पे ये मेरा पैगाम पाकिस्तानियों के लिए कि वो अपने कारोबार की जानिब जाएं। साल 2024 कारोबार का साल होगा, माशी तरक्की का साल होगा और जो अच्छे वक्त के अंदर किसी कारोबार की या किसी काम की इब्तिदा की जाए या उसका आगाज किया जाए तो उसके असरात बहुत नेक होते हैं। और जो लोग
سال 2024 کے اچھے وقت کے اندر آغاز کریں گے اپنے بزنس کا. اور میں نوجوانوں سے یہی کہوں گا کہ سال 2024 کے اندر اپنے کاروبار کی کوشش کریں. تو اگر آپ سال 2024 کے اندر اپنے کاروبار کا آغاز کرتے ہیں، اس کی ابتدا کرتے ہیں، تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی اور بہت زیادہ آپ کو ترقی ملے گی. مریم صاحبہ، آپ کیا مشورہ دیں گی پاکستانیوں کو جو اس وقت دیکھ رہے ہیں سال 2024 کے حوالے سے؟ دیکھیں 2024 میں جب ہم پہلے دیکھتے تھے تو ہم آپس میں دیکھتے تھے کہ بہت نیگیٹیوٹی ہے، پولیٹیکل لڑائیاں ہو رہی ہیں اور انہیلدی کی طرف جا رہے تھے. اب اس کو پازیٹیوٹی سے ڈیولپمنٹ ملے تو ہر کسی کے کاروبار اور زندگی میں برکت ہوگی. وہ جو نیگیٹو تھی، ہر چیز پہ لڑنا، پولیٹیکلی لڑنا، وہ بہت زیادہ ایک ڈسٹربنگ بات تھی. وہ تھینک گاڈ کافی کم ہوگی اور ہونی چاہیے. ٹھیک. اور لوگوں کو، نوجوانوں کو مشورہ آپ کی طرف سے؟ یہ پازیٹیولی سوچیں اور پاکستان کو اسپیشلی یہ جو سپورٹس لور ہیں، یہ بڑا ان کو ایک سرپرائز پیکج ملے گا کہ ہماری کرکٹ ٹیم بہت امپروو کر جائے گی. تو سپورٹس پہ بھی دھیان دیں. آغا بہشتی صاحب، یور ٹیک سر. بس میں تو یہی کہوں گا کہ کسی نے نہیں کھلانا، ہم نے اپنے پاکستان کے لیے جان دینی، اپنی پاکستان کی حفاظت کے لیے اپنی افواج کے ساتھ، اپنی اداروں کے ساتھ، اپنے سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی رہنا ہے اور خود محنت کرنا ہے، خود کھانا ہے، کسی نے لا کے کھلانا نہیں ہے. تو ہم سب مل کر پاکستان کے لیے سوچنے، اور پاکستان تب ہوگا ہم اتحاد، محبت، اتفاق اور ہوشیاری کے ساتھ پاکستان کے دشمنوں سے بچ کر، خصوصاً سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان کے خلاف، اداروں کے خلاف پروپیگنڈے کر رہے ہیں، اس سے بچنا ہے. اپنے اصلاح کرنے ہیں، پچھلے جو ہم نے غلطیاں کی اسے نکل کر اپنے اقربا، اپنے ماں باپ، بچوں کے ساتھ مل جل کر محبتوں کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. اور جب تک زندگی ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو سلامت رکھے. آپ کو خصوصاً میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں یاد رکھا. پروردگار عالم آپ کے لیے بھی 2024 آپ کی چینل کے لیے بھی ترقی اور کامیابی اور سلامتی کے باعث بنے. اور جو دنیا میں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان سب سے میں درخواست کروں گا اپنے ملک کے لیے، اپنے پاکستان کے لیے دعا کریں. اور ساتھ ساتھ اللہ جو پاکستان کے لیے بہتری ہے وہ اس پاکستان کے وزیر اعظم بنے. الہ آمین یا رب العالمین. ایک دفعہ میرے طرف سے آنے والا سال آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. جی بہت شکریہ آغا بہشتی صاحب، بہت شکریہ مریم آفتاب صاحبہ، بہت شکریہ علی زیدی صاحب. سال 2023 ختم ہوا، سال 2024 سٹارٹ ہوگا. ہماری نیک تمنائیں پاکستان کے لیے، پاکستان کی قوم کے لیے، پاکستان کی پاک افواج کے لیے، پاکستان کے اداروں کے لیے، تاکہ آئندہ آنے والے سال میں پاکستان پھلے پھولے، جمہوریت جو ہے وہ بھی پھلے پھولے اور ملک کے اندر بہتری کی طرف تمام لوگ گامزن ہوں، ملک ترقی کرے. اسی دعا کے ساتھ ہم آج کے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں، اور آپس میں جو لڑائیاں جھگڑے ہیں ان کو سائڈ پر رکھ کر شخصیت پرستی چھوڑ کر وطن پرستی کی طرف ہمیں اب جانا پڑے گا. اجازت، اللہ حافظ.